दोस्तों, दुनिया सिर्फ नक्शे पर बने हुए मुल्कों का नाम नहीं, बल्कि ये मुख्तलिफ़ सकाफ़तों, रस्म व रवाज और सोचों का एक ऐसा हसीन इम्तज़ाज है, जो हर इंसान को हैरान कर देता है। हम जिस मुआशरे में रहते हैं, हमें वही चीज़ें नॉर्मल लगती हैं, मगर जब हम दुनिया के दूसरे हिस्सों की तरफ देखते हैं, तो हमें एहसास होता है कि इंसान की सोच और ज़िंदगी गुजारने का अंदाज़ हर जगह एक जैसा नहीं होता। कुछ रस्म व रवाज ऐसे होते हैं जो मोहब्बत, एहतराम और खुशी की इलामत होते हैं, जबकि कुछ ऐसे भी होते हैं जिन्हें देखकर इंसान वाकई हैरान रह जाता है कि आखिर ऐसा क्यों किया जाता है। लेकिन जब हम इन रवायात के पीछे छुपी कहानी को समझते हैं, तो मालूम होता है कि हर रस्म के पीछे कोई ना कोई गहरी वजह, अकीदा या रवायत मौजूद होती है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको दुनिया के 10 ऐसे अजीबो-गरीब मगर हकीकत पर मबनी रवाज के बारे में बताएंगे, जो मुख्तलिफ ममालिक में आज भी किसी न किसी शक्ल में मौजूद हैं और जिन्हें सुनकर आप यकीनन हैरान रह जाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नंबर 10, मडगास्कर, मर्दों की लाशों के साथ रक्स। मडगास्कर में एक इंतहाई मुनफरिद और हैरानकुन रस्म पाई जाती है, जिसे फामा दिहाना कहा जाता है। इस रस्म में लोग अपने मरहूम रिश्तेदारों की कब्रें खोलते हैं, इनकी लाशों को निकालते हैं, इन्हें नए कपड़ों में लपेटते हैं और फिर मौसीकी के साथ इनके साथ रक्स करते हैं। अब ये बात सुनकर आपको अजीब या डरावनी लग सकती है, लेकिन वहाँ के लोगों के लिए ये मोहब्बत, इज़्ज़त और ताल्लुक़ की अलामत है। वो ये समझते हैं कि मरने वाले लोग मुकम्मल तौर पर हमसे जुदा नहीं होते, बल्कि इनकी रूह हमारे साथ जुड़ी रहती है। ये रस्म आम तौर पर हर चंद साल बाद की जाती है और पूरा ख़ानदान इसमें शरीक होता है। इस मौका पर खाना पीना, मौसीकी और खुशी का माहौल होता है, जैसे कोई त्यौहार मनाया जा रहा हो। ये रवायत हमें ये सिखाती है कि दुनिया के मुख्तलिफ़ हिस्सों में मौत को भी मुख्तलिफ़ अंदाज में देखा जाता है। नंबर 9, चीन, शादी से पहले रोने की रवायत। चीन के कुछ दही इलाकों में एक ऐसी रवायत पाई जाती है जो सुनने में अजीब लगती है, मगर वहाँ इसे खुशी की अलामत समझा जाता है। इस रस्म के मुताबिक दुल्हन शादी से तकरीबन 1 माह पहले रोज़ाना कुछ वक्त के लिए रोना शुरू कर देती है। शुरू में दुल्हन अकेले रोती है, फिर कुछ दिन बाद उसकी माँ शामिल हो जाती है। इसके बाद दादी और दीगर ख़वातीन भी इसमें शामिल हो जाती हैं। आहिस्ता आहिस्ता ये एक इज्तमाही रस्म बन जाती है। ये रोना दरअसल दुख का इजहार नहीं होता, बल्कि ये एक तरह की जज्बाती तैयारी होती है, जिसके ज़रिए दुल्हन अपने घर वालों से बिछड़ने के एहसास को ज़ाहिर करती है। इसके साथ साथ ये भी माना जाता है कि जितना ज़्यादा दिल से रोया जाएगा, उतनी ही शादी कामयाब होगी। नंबर 8, स्पेन, बच्चों के ऊपर से कूदने का त्यौहार। स्पेन के एक गांव में एक हैरानकुन रवायत सदियों से जारी है, जिसे अल कोलाचो कहा जाता है। इस रस्म में मर्द शैतान जैसे लिबास पहनकर सड़क पर लेटे हुए बच्चों के ऊपर से छलांग लगाते हैं। ये बच्चे अमूमन वो होते हैं जो पिछले साल पैदा हुए हों। इस रस्म का मकसद ये होता है कि बच्चों को गुनाहों, बुरी रूहों और बदकिस्मती से पाक किया जाए। अगरचे ये अमल ख़तरनाक लगता है, मगर इसे इंतहाई एहतियात से अंजाम दिया जाता है और वहाँ के लोग इसे एक मुक़द्दस रस्म समझते हैं। ये रवायत हमें ये बताती है कि बाज़ मुआशरों में रूहानी हिफाजत के लिए किस कदर मुनफरिद तरीके अपनाए जाते हैं। नंबर 7, इंडोनेशिया, मरने वालों के साथ ज़िंदगी गुजारना। इंडोनेशिया के तोराजा कबीले में एक बहुत ही मुनफरिद रवायत पाई जाती है। यहाँ अगर कोई शख्स फौत हो जाए तो इसे फ़ौरन दफन नहीं किया जाता, बल्कि कई महीनों या कभी कभार सालों तक घर में ही रखा जाता है। अहले खाना इस शख्स के साथ ऐसे पेश आते हैं जैसे वो ज़िंदा हो। इसे खाना पेश किया जाता है, इससे बात की जाती है और इसे घर का हिस्सा समझा जाता है। ये लोग मानते हैं कि मौत एक अचानक वाक़या नहीं, बल्कि एक तदरीजी अमल है और इस दौरान मरने वाला शख्स आहिस्ता आहिस्ता दुनिया से रुखसत होता है। ये रवायत मोहब्बत और ताल्लुक़ की एक इंतहाई मुनफरिद मिसाल है। नंबर 6, भारत, दरख्त से शादी की रस्म। भारत के कुछ इलाकों में एक ऐसी रवायत मौजूद है जो ख़ास तौर पर नजूमी अकायद से जुड़ी हुई है।
اگر کسی لڑکے یا لڑکے کے بارے میں یہ سمجھا جائے کہ اس کی شادی میں مشکلات آ سکتی ہیں تو اس کی پہلے درخت سے شادی کروائی جاتی ہے۔ اس رسم کے بعد اس درخت کو کاٹ دیا جاتا ہے اور پھر اصل شادی کی جاتی ہے۔ لوگوں کا ماننا ہے کہ اس عمل سے بدقسمتی ختم ہو جاتی ہے۔ یہ رسم جدید دور میں بھی کچھ جگہوں پر موجود ہے، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ روایات اور عقائد آج بھی انسانی زندگی پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ نمبر 5، جنوبی کوریا، خوبصورتی کے لیے سرجری بطور تحفہ۔ جنوبی کوریا میں خوبصورتی کو بہت اہمیت دی جاتی ہے اور اسی وجہ سے وہاں پلاسٹک سرجری عام ہے۔ ایک حیران کن بات یہ ہے کہ والدین اپنے بچوں کو گریجویشن کے بعد پلاسٹک سرجری بطور تحفہ دیتے ہیں۔ یہ روایت اس سوچ کو ظاہر کرتی ہے کہ ظاہری خوبصورتی بھی کامیابی میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ وہاں کے نوجوان اسے ایک نارمل چیز سمجھتے ہیں، جبکہ باقی دنیا کے لیے یہ ایک حیران کن حقیقت ہے۔ نمبر 4، جرمنی، شادی سے پہلے برتن توڑنے کی روایات۔ جرمنی میں شادی سے پہلے ایک بہت ہی دلچسپ اور منفرد رسم ادا کی جاتی ہے، جسے پولٹرا بینڈ کہا جاتا ہے۔ اس رسم میں شادی سے ایک دن پہلے دولہا دلہن کے گھر یا کسی کھلی جگہ پر دوست، رشتہ دار اور جاننے والے جمع ہوتے ہیں اور جان بوجھ کر پلیٹیں، کپ اور مٹی کے برتن زمین پر پھینک کر توڑتے ہیں۔ یہ منظر دیکھنے میں کسی ہنگامی یا افراتفری جیسا لگتا ہے، مگر در حقیقت یہ ایک خوشی کا موقع ہوتا ہے۔ اس رسم کے پیچھے ایک گہرا مطلب چھپا ہوتا ہے۔ جرمن ثقافت میں یہ مانا جاتا ہے کہ برتن ٹوٹنے کی آواز بری روحوں کو دور کرتی ہے اور نئی زندگی کے آغاز سے پہلے منفی اثرات کو ختم کر دیتی ہے۔ نمبر 2، افریقہ کے مسائی قبیلے، تھوکنا بطور دعا اور برکت۔ افریقہ کے مشہور مسائی قبیلے میں ایک ایسی روایت پائی جاتی ہے جو باہر کے لوگوں کے لیے بہت حیران کن ہے، لیکن وہاں اسے عزت اور محبت کی علامت سمجھا جاتا ہے، اور وہ ہے تھوکنا۔ مسائی لوگ مختلف مواقع پر تھوک کو دعا اور برکت کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر، جب کوئی بزرگ کسی بچے کو دعا دیتا ہے تو وہ اس پر ہلکا سا تھوک دیتا ہے۔ جب دو لوگ ملتے ہیں تو بعض اوقات ہاتھ ملانے سے پہلے ہاتھ پر تھوک لگاتے ہیں۔ شادی یا خوشی کے موقع پر بھی یہ عمل کیا جاتا ہے۔ ان کے نزدیک تھوکنا بدتمیزی نہیں بلکہ نیک خواہشات، حفاظت اور خوش نصیبی کی علامت ہے۔ نمبر 1، انڈونیشیا میں دلہن کو زمین پر قدم نہ رکھنے دینا۔ انڈونیشیا کے کچھ علاقوں میں شادی کے بعد ایک بہت ہی منفرد اور دلچسپ روایت ادا کی جاتی ہے، جس میں دلہن کو زمین پر قدم رکھنے کی اجازت نہیں دی جاتی۔ شادی کے بعد جب دلہن کو اس کے نئے گھر لے جایا جاتا ہے تو دلہا اسے اپنی باہوں میں اٹھا کر دروازے سے اندر داخل ہوتا ہے۔ بعض جگہوں پر تو یہ روایت اس حد تک سختی سے مانی جاتی ہے کہ دلہن پورے راستے میں زمین کو چھو بھی نہیں سکتی۔ اس کے پیچھے ایک گہرا عقیدہ موجود ہے۔ وہاں کے لوگ مانتے ہیں کہ اگر دلہن زمین پر قدم رکھے گی تو اس کی نئی زندگی میں بدقسمتی یا مشکلات آ سکتی ہیں، اسی لیے دلہا اسے اٹھا کر لے جاتا ہے تاکہ اس کی حفاظت کرے اور اس کی زندگی کا آغاز خوشگوار ہو۔ تو دوستو، دنیا کے یہ عجیب و غریب رواج ہمیں یہ سکھاتے ہیں کہ انسان کی زندگی صرف منطق پر نہیں بلکہ عقائد، روایات اور احساسات پر بھی چلتی ہے۔ جو چیز ہمیں عجیب لگتی ہے وہ کسی اور کے لیے زندگی کا حصہ ہو سکتی ہے۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، کمنٹ میں بتائیں کہ آپ کو کون سا رواج سب سے زیادہ حیران کن لگا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک اور دلچسپ موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔